बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द वॉच, मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, जो चीज़ आपके सामने लेके आया हूं वो बड़ी खौफनाक है और इसका इम्पैक्ट जो आएगा वो बड़ा ख़तरनाक आएगा। हुकूमत हमारी इस वक्त की, जो कि बज़ाहिर तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की है, लेकिन उसमें साथ दिया जा रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से और दीगर इत्तेहादी जमातों की जानिब से। मुश्किल फ़ैसले करने की बात की गई, अवाम ने बड़ा उसको सब्र और तहम्मुल के साथ बर्दाश्त किया। पेट्रोल की कीमतें आपने इतनी बढ़ा दी पेट्रोल की कीमतें आपने इतनी बढ़ा दी और उसके अलावा बिजली की कीमतें, एलएनजी की कीमतें, महंगाई बहुत ज़्यादा होगी। अब इंडस्ट्रीज़ के ऊपर जो 10% सुपर टैक्स लगाया गया, उसके बाद इंडस्ट्रीज़ के ऊपर टैक्स की जो शरह है वो 60% हो गई है। मैं आपको बताता हूँ कि वो 60% कैसे बनी है। इनकम टैक्स 29%, 10% सुपर टैक्स जो अभी लगाया गया है, आज कल रात को उसको अनाउंस किया गया था, आज उसकी कंफर्मेशन कर दी गई है। और ये जो सुपर टैक्स है ये किस किस इंडस्ट्री पे लगाया जा रहा है ये भी मैं आपको बताऊंगा। 4% पॉवर्टी टैक्स चलें, ये समझ में आता है, जो मई में इंप्लीमेंट किया था, ये इसलिए समझ में आता है कि ये कहते हैं कि 30 करोड़ से ज़ायद जो कंपनी कमा रही है उसको आप, यानी नेट प्रॉफिट उसका जो है सारा कुछ बचने के बाद, उसके अंदर से जो आप 4% पॉवर्टी टैक्स दिया करेंगे। जीएसटी 17% ऑलरेडी है। अब आप 29, 10, 4 और 17 को जमा करें तो आपके पास जो टोटल आता है वो 60% आता है। अंदाज़ा करें कि अब इसका इम्पैक्ट क्या आएगा। इसका इम्पैक्ट ये आएगा, महंगाई में इजाफा होगा क्योंकि किसी भी कारोबारी शख्सियत ने अपने प्रॉफिट में से टैक्स नहीं देना होता, उन्होंने लामुहल्ला अपनी जो प्रोडक्ट है उसकी कीमत को बढ़ाना होता है। जब प्रोडक्ट की कीमत बढ़ती है तो अगर वो रॉ मटेरियल है तो आपकी फिनिश गुड्स के अंदर उसकी कीमत बढ़ जाएगी। अगर वो फिनिश गुड्स आप बाहर से परचेज करके ला रहे हैं तो उसकी कीमत में भी इसमें इजाफा आ जाएगा। इंडस्ट्री कौन कौन सी है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। इसके अंदर ही 10 से 12 इंडस्ट्रीज जो है वो बताई गई हैं और इसमें जो खबर थी वो ये थी कि फर्टिलाइज़र, एनर्जी एंड टर्मिनल सेक्टर पर 10% सुपर टैक्स लगेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, कौन कौन सी इंडस्ट्रीज हैं जिन पे 10% सुपर टैक्स लगेगा और ये कह रहे हैं जी इससे पॉवर्टी में कमी आएगी। अच्छा, वो कौन कौन सी इंडस्ट्रीज़ हैं? एक तो बैंकिंग इंडस्ट्रीज़ हैं, बैंकिंग के जितने भी होंगे ऑपरेशंस की जो फीस हुआ करती थी उसके ऊपर 10% टैक्स लग जाएगा। एयरलाइंस पे 10% टैक्स लगा दिया गया है। सीमेंट इंडस्ट्री पे 10% टैक्स लगा दिया गया। इससे पहले ज़रा ज़हन में रहा है कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कहाँ पे पहुँच गई है, आपके प्लॉट की कीमतें कहाँ पे पहुँच गई है और कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आपकी कहाँ पहुँच गई। सीमेंट बढ़ेगा तो आपके साथ साथ यहाँ पे आगे जाके स्टील का जिक्र भी है। सीमेंट और स्टील की कीमत बढ़ेगी तो आपकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कहाँ चली जाएगी। आम आदमी के लिए अपना घर बनाना ख्वाब ही तस्वुर किया जाता है इस वक्त जो सूरत हाल बन गई है। अगली मैं आपको लिस्ट में जो नाम आता है वो बताता हूँ कि इंडस्ट्रीज़ हमारी किस तरह से तबाह की जा रही हैं। अच्छा जी, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, इसके ऊपर टैक्स। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज कहाँ तक पहले कीमतें हैं आप लोग जानते हैं। शुगर मिल्स इंडस्ट्रीज जी, बेवरेजेस के अंदर स्टील, ऑयल एंड गैस, फर्टिलाइज़र, सिगरेट्स, केमिकल्स। सिगरेट्स पे ठीक है, समझ आती है बात, लेकिन ये जो बाकी इंडस्ट्रीज है, केमिकल अब आपकी बहुत सी चीज़ों के अंदर रॉ मटेरियल के तौर पे इस्तेमाल होता है। आपने फर्टिलाइज़र पे लगा दिया, लामुहल्ला फर्टिलाइज़र से कीमतें बढ़ेंगी, किसान को नुकसान होगा तो आपके जो फूड प्राइसेस हैं वो एकदम से बढ़ जाएंगी। जो एक उसमें हाइक आएगा वो संभालना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। दूसरी चीज़ क्या होगी, कंपनी किस मॉडल पे जाएंगी। कंपनीज जाएंगी फिर कट डाउन की तरफ। कट डाउन पे जाने की वजह से वो लोगों को कट डाउन करेंगे, डाउन साइजिंग करेंगे या राइट साइजिंग करेंगे, लोग निकालेंगे, बजट अपना कम करेंगे, मार्केटिंग का बजट कम कर देंगे। तो अगर आपकी मार्केटिंग कॉस्ट कट होती है तो आपकी जो मीडिया इंडस्ट्री है या आपके जो सोशल मीडिया को एड्स जा रहे हैं या आपके जो बिल बोर्ड्स को एड जा रहे हैं या बाकी जगहों पे एड्स जा रहे हैं वो हर्ट होंगे डायरेक्टली। उसकी वजह से उस पर मसला है। कंस्ट्रक्शन का मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि सीमेंट इंडस्ट्री और स्टील इंडस्ट्री दोनों की कॉस्ट बढ़ जाएगी तो लामुहल्ला जो बाकी चीज़ें हैं उनकी कॉस्ट भी बढ़ जाएगी। तो एक 5 बंदे का घर जो आजकल 70 से 75 लाख के अंदर डबल स्टोरी कंस्ट्रक्ट होता है, वो वाला घर आप देखें कि वो आपको अब कहाँ पे जाके उसकी प्राइस जाएगी। 10 मरले के आप इसके मुताबिक कैलकुलेशंस कर लें तो ये वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से आम आदमी की ज़िंदगी बड़ी मुश्किल है। उसके लिए घर बनाना बड़ा मुश्किल हो गया है, उसके लिए सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल हो गया है। 25,000 मिनिमम सैलरी के अंदर गुजारा करना। बजट बना के दिखाएं कि किस तरीके से बजट बन सकता है, किस तरीके से चीज़ें हो जाएगी। अल्टीमेटली लोग जो है वो कट डाउन करेंगे, जो कि मैं समझता हूँ कि जो नौकरियाँ हैं लोगों की वो इसकी वजह से हर्ट होने के खदशे हैं। अल्लाह करे कि इस मुल्क के ऊपर इस तरह की सूरत हाल ना आए। और इस सारी चीज़ का
جو امپیکٹ آیا آج دن میں وہ یہ آیا کہ پاکستان کی سٹاک مارکیٹ کریش کر گئی، 7% وہ گری ہے، جس کے بعد اس کو بند کر دیا ہے تاکہ مزید گرنے سے بچایا جا سکے۔ اس کا امپیکٹ کیا کیا آتا ہے؟ آپ کے جو انویسٹرز ہیں وہ آپ پہ ٹرسٹ نہیں کر رہے ہیں، حکومت پہلے ہی یہاں پہ 1.5 سے 2 سال کے لیے ہے، لیکن 1.5 سال پورے کرتی ہوئی حکومت نظر نہیں آ رہی معاملات کو، جس کی وجہ سے جو انویسٹر ہے وہ انویسٹ کرنے سے گھبرا رہا ہے کہ انسٹیبلٹی بہت زیادہ ہے۔ یہ جب تک انسٹیبلٹی ختم نہیں ہوگی یہ چیزیں چلتی رہیں گی، اور پھر جن کو یہ مشکل فیصلے کہہ رہے ہیں وہ مشکل فیصلے IMF کی ڈیلز ہیں، وہ مشکل فیصلے امریکہ کی جانب سے جو کچھ کہا جا رہا ہے وہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ پہلے الزام لگانے کی کوشش کی گئی کہ ماضی کی حکومت نے یہ کیا ہے، پھر اس کو آن کیا گیا کہ ہم کر رہے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ اب آپ جب ہر 10 دن کے بعد آپ پیٹرول کی قیمت 30 روپے 50 روپے اتنی بڑھائیں گے، اب آپ نے ٹیکس لگا دیے ہیں، 60% ٹیکس معمولی بات نہیں ہے انڈسٹریز کے اوپر لگنا۔ یعنی آپ یہاں پہ آپ کا ہمسایہ ملک بنگلہ دیش، آپ اس کی ایگزامپل لیجیے، کیسے اس کی اکانومی انڈیا اور پاکستان دونوں سے بہتر ہے، دونوں کے بعد وہ کتنے سالوں بعد 71 میں جا کے آزاد ہوا۔ ہم تو اس لیے بات نہیں کرتے کہ پھر بات یہ آ جاتی ہے کہ جی وہ کیونکہ ہمارے سے الگ ہوئے ہیں تو اس لیے بات نہیں کرتے، لیکن ہماری ساری کی ساری انڈسٹری، خاص کر ٹیکسٹائل انڈسٹری، انہوں نے اپنے یونٹس وہاں پہ جا کے لگا ٹیکس فری، انہوں نے آپ کو زون دیے ہوئے ہیں۔ آپ یہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ ٹیکسٹائل کے اوپر، ٹیکسٹائل آپ کا ایک ایسا تھا، مجھے اچھے سے یاد ہے، ہم ٹیکسٹائل انجینئرنگ کر رہے تھے تو ہم ہر اسٹوڈنٹ کی طرح ہمیں بھی ہوتا تھا کہ اپنے ٹیچر سے یہ پوچھیں کہ بتائیے نوکریوں کا کیا اسکوپ ہے، جاب کیسے ملے گی؟ تو ٹیچر کا یہ کہنا تھا کہ ہم کاٹن پیدا کرتے ہیں تو ٹیکسٹائل پاکستان سے کبھی ختم نہیں ہو سکتی۔ پھر ایگزامپل دی انہوں نے کہا آسٹریلیا کے اندر جو ہے وہ وول ہوتی ہے، پھر انہوں نے ایگزامپل دی انہوں نے کہا بنگلہ دیش کے اندر جوٹ ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا یہ جو ہم جو فائبرز جو پروڈیوس کر رہے ہوتے ہیں، کنٹریز کر رہے ہوتے ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہوتا۔ اب آپ دیکھیں ٹیکسٹائل کہاں پہ 2006 میں امریکہ نے جب اپنا کوٹا سسٹم ختم کیا، اس کے بعد کتنے برے طریقے سے متاثر ہوئی۔ پھر ماضی کی حکومت نے تھوڑا سا اس کو بہتر کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس کے باوجود ریزرویشنز برقرار تھے۔ اب جب آپ اس کے اوپر اتنے زیادہ ٹیکس مزید لگا دیں گے، بجلی آپ نہیں دے رہے، ٹیکسٹائل کی بجلی آپ نے پہلے بند کر دی، انڈسٹری کو آپ بجلی نہیں دے رہے، ان پٹ کاسٹ آپ نے بڑھا دی ہے، انرجی سیکٹر کے اوپر بھی آپ نے لگا دیا ہے، یہ 10% ٹیکس لگا دیا ہے سپر ٹیکس کے نام سے، جو پاورٹی کم کرنے کے لیے آپ استعمال کریں گے۔ یعنی دنیا کیا ماڈل استعمال کرتی ہے؟ دنیا یہ ماڈل استعمال کرتی ہے کہ اپنی انڈسٹریز کو پھلتے پھلاتے ہیں، وہ اس کو بڑھاتے ہیں۔ وہ ہمارے یہاں پہ کیا ہے، انڈسٹریز کو آپ بند کریں، لوگوں کو آپ سپون فیڈنگ کرتے رہیں، ان کے آپ 2-2 ہزار روپے دیتے رہیں ان کو۔ اس مد کے اندر آپ کہتے ہیں کہ جی ہم پاورٹی ٹیکس لگا رہے ہیں، پاورٹی ختم کریں گے ہم پاکستان سے۔ یعنی آپ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی اسکیمز لے کے ضرور آئیں گے، لیکن آپ اس مسئلے کا ایک جو حل ہے اس حل کی طرف کبھی نہیں جائیں گے۔ جب تک آپ اس حل کی طرف نہیں آئیں گے، دنیا نے جب ترقی کی ہے، آپ مثالیں اٹھا کے دیکھ لیں، چائنا دیکھیں بلک میں پروڈکشن کر رہا ہے، جاپان دیکھیں تمام بڑے برانڈز گاڑیوں کے وہاں پہ پروڈیوس ہو رہے ہیں، ایک انڈسٹری اٹھاتے ہیں۔ کیا پاکستان میں کوئی ایک انڈسٹری ہے جس کے بارے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ گورنمنٹ اس کو فلی طور پہ سپورٹ کر رہی ہے؟ کوئی ایک انڈسٹری ایسی نہیں ہے۔ ایگریکلچر انڈسٹری تباہ کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ آج دیکھیں آپ قیمتیں کہاں پہنچ گئی ہیں را مٹیریل کی۔ لہٰذا یہ جو ٹیکس امپلیمنٹ کیا گیا ہے، اس کے بڑے خطرناک نتائج سامنے آئیں گے اور یہ پوری قوم کو بھگتنا پڑیں گے۔ اس کے اوپر فوری ریویو کرنے کی ضرورت ہے کہ اس طرح کی ٹیکسز مزید لگانے سے آپ انڈسٹریز کا جو پہیہ چل رہا ہے اس کو بند کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج کے اس بلاگ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔